संत गोस्वामी तुलसीदास जी महाराज की वाणी है, विनय पत्रिका से। ऐसी राम करही मन, ऐसी आरती राम की करही मन, हरण दुख द्वंद्व दो बिंद आनंद घन, ऐसे आरती राम की करही मन, ऐसे आरती राम की करही मन। अचर चर रूप हरि सर्वगत सर्वदा, बसत इति वासना धूप दीजे, दीप निज बोध गत क्रोध मद मोहतम, प्रौढ़ अभिमान चित्त वृत्ति छीजे, ऐसी आरती राम के करही मन। भाव अतिशय विशद प्रवर नैवेद्य शुभ श्रीरमण परम संतोषकारी, प्रेम ताम्बूल गत सूल संशय सकल विपुल भव वासना बीज हरि, ऐसे आरती राम के करही मन। अशुभ शुभ कर्म कृत पूर्ण दस वर्तिका, त्याग पावक सतो गुण प्रकाशम, भक्ति वैराग्य विज्ञान की पावनी, अर्पि निरंजनम जग निवास, अर्पि निरंजनम जग निवासम, ऐसे आरती राम के करही मन। विमल हृदय भवन कृत शांति पर जंक शुभ शयन विश्राम श्री राम राय,
سعينا وشرام شرام شما كرونا برمكر تتر پرچاركا يتر هري تتر نئي بيد مايا ایسی آرتی رام کی کرے من آرتی نرت سنکادی سرتی سیش سیو دیو رشی اکھل منی تکو درسی جو کرائی سو ترائی جو کرائی جو کرائی سو ترائی پری ہرائی کام سب ودت ایت عمل مکی داس تلسی ایسی آرتی رام کی کرہی من ہرن دکھ دوندو گوبند آنند گن ایسی آرتی رام کی کرہی من شری سب گرو مہاراج کی جائے